बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सब जो हमारे साथ कुरान क्लासेस ज्वाइन कर चुके हैं और जो कर रहे हैं उन सबको मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह ताला से दुआ गो हूँ कि अल्लाह ताला मेरा यहाँ बैठना, इन कुरान क्लासेस पे मेहनत करना और आप सब जहाँ जहाँ बैठे हुए इन क्लासेस को सुन रहे हैं, अल्लाह ताला इन्हें कबूल फरमाए और हमें इनसे बहुत कुछ सीखने की तौफीक दे और हमारी ज़िंदगियों को बदलने की तौफीक दे और हमारे लिए यहाँ पर बैठना खुशखबरी का बाइस बनाए, राहत का बाइस बनाए और हमेशा हमेशा की भलाइयों और खुशियों का बाइस बनाए, इस दुनिया में भी और आखिरत में भी। आमीन या रब्बुल आलमीन। आज इंशाअल्लाह ताला सूरह बकरा की आयत 158 टू 167 हर्फ बहर्फ एक लफ्ज़ को पहचान कर तर्जुमा अच्छे तरीके से कवर करें। शुरू अल्लाह के नाम से जो निहायत मेहरबान रहम फरमाने वाला है। इन्ना बेशक सफ़ा सफ़ा वाओ और मरवा मरवा मीन से शुआइरिल्लाह निशानियों में से अल्लाह अल्लाह की। फा पस मन जो हज्जा हज करे बैतुल्लाह का औ और तमरा उम्रा करे। फाला पस नहीं है जुनाह गुना अलैहि उस पर। ऐ यतवफ़ा के ऐ ये के तवफ़ा तवाफ करे बिहिमा उन दोनों का, यानी कि सफ़ा और मरवा का। वमन और जो कोई भी ततव्वा अपनी खुशी से करे खैरा कोई भी नेक काम। फा पस इन्ना बेशक अल्लाह अल्लाह शाकिर कदरदान अलीम जानने वाला है। इन सफ़ा वल मरवता मिन शुआइरिल्लाह फमन हज्जल बैता अमिन तमरा फला जुनाहा अलैहि अन यतवफ़ा बिहिमा वमन ततव्वा खैरन फ़इन्नल्लाह शाकिरुन अलीम। बेशक सफ़ा और मरवा अल्लाह ताला की निशानियों में से हैं और जो शख्स खाना काबा का हज या उम्रा करे उस पर कुछ गुनाह नहीं कि उन दोनों का तवाफ करे, बल्कि तवाफ एक किस्म का नेक काम है और जो कोई नेक काम करे तो अल्लाह ताला कदरशनास और दाना है, जानने वाला है। इन्ना बेशक अल्लज़ीना वो लोग यक्तुमून जो छुपाते माँ जो अंज़लना नाजिल किया हमने मिन से बय्यिनात निशानियाँ वाओ और हुदा हदायत मिन बादी मिन से बाद इसके के माँ जो बय्यनाहु बयान की हमने ली के लिए नास उन लोगों के लिए फी में किताब में उलाइका यही लोग हैं यल अनहुमुल्लाहु यल अन लानत है हम उन पर अल्लाह अल्लाह की वाओ और यल अन लानत है हम उन पर लानत करने वालों की, लाइनून लानत करने वालों की। इन्नल्लज़ीना यक्तुमूना मा अंज़लना मिनल बय्यिनाति वल हुदा मिन बादि मा बय्यनाहु लिन्नासि फिल किताब उलाइका यलअनुहुमुल्लाहु व यलअनुहुमुल लाइनून। बेशक के वो लोग जो हमारे हुक्मों और हदायतों को जो हमने नाजिल की हैं किसी गर्ज फासिद से छुपाते हैं, बावजूद ये कि हमने उन लोगों को समझाने के लिए अपनी किताब में खोल खोल कर बयान कर दिया है, तो ऐसों पर अल्लाह की लानत और तमाम लानत करने वालों की लानत। इल्ला मगर अल्लज़ीना वो लोग ताबू जो तोबा कर लें व असलऊ और इस्लाह कर लें व बय्यनु और बयान कर दें, अल्लाह ताला के तमाम अहकामात बयान कर दे। फ़ा पस उलाइका यही लोग अतूबु तोबा कबूल करता है अलैहिम उनकी, वाव और अना में तव्वाब तोबा कबूल करने वाला रहम करने वाला। इल्लल्लज़ीना ताबू व असलहु व बय्यनु फ़उलाइका अतूबु अलैहिम अना तव्वाबुर रहीम। हाँ, जो तोबा करते हैं और अपनी हालत दुरुस्त कर लेते हैं और साफ साफ बयान कर देते हैं। क्या मुराद है यहाँ पे, किसको बयान कर देते हैं? अहकाम इलाही को, अल्लाह के अहकामात को साफ साफ बयान कर देते हैं, तो मैं उनके कसूर माफ़ कर देता हूँ और मैं बड़ा माफ़ करने वाला रहम फरमाने वाला हूँ। इन्ना बेशक अल्लज़ीना वो लोग कफरू जिन्होंने कुफर किया, वाह और मातू मर गए, वाह और हुम वो कुफार काफिर ही थे, उलाई का यही लोग हैं अलैहि में इन पर लानत लानत है अल्लाह की, वाह और मलाइका फरिश्तों की, वाह और नास लोगों की, अजमईन तमाम की। इन्नल्लज़ीना कफरू व मातू व हुम कुफ्फारुन उलाइका अलैहिम लानतुल्लाहि वल मलाइकति वन नासी अजमईन। जो लोग काफिर हुए और काफिर ही मर गए, ऐसों पर अल्लाह की और फरिश्तों की और तमाम लोगों की, सब के सब लोगों की लानत। खालिदीना फीहा खालिदीना हमेशा रहेंगे, फीहा इसमें ला नहीं, युखफ़फ़ु कम किया जाएगा, अनुम उनसे अजाब वा और ला नहीं, हम वो युनज़रून मोहलत दिए जाएंगे। खालिदीना फीहा ला युखफ़फ़ु अनहुमुल अज़ाबु वला हुम युनज़रून हमेशा हमेशा उन्हें उसी में रहेंगे,
اور ان سے عذاب کم نہیں کیا جائے گا اور نہ ان کو مہلت کی دی جائے گی. واو اور الہ معبود کم تمہارا, الہ واحد, لا نہیں الہ معبود الا مگر ہوا وہ رحمان بھی ہے رحیم بھی ہے. و الہکم الہ واحد لا الہ الا ہوا الرحمن الرحیم, اور لوگوں تمہارا معبود خدا واحد ہے, اس بڑے مہربان کرنے والے اور رحم کرنے والے کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں. نہ بے شک فی میں خلقی پیدائش آسمانوں کی, واو اور ارض زمین کی, واو اور اختلاف آنے جانے میں لیلی رات کے ون نہاری اور دن کے, واو اور فل کی کشتی التی وہ جو تجری چلتی ہے فی میں باہر سمندر میں, بیما اس چیز کے ساتھ ینفعو کے فائدہ دے ناس لوگوں کو, واو اور ما جو انزلہ نازل کیا اللہ نے, من سے السما آسمان سے, من سے مائن پانی, فا پس آہیا زندہ کیا بھی اسی کے ساتھ یعنی اس پانی کے ساتھ زندہ کیا زمین کو بعد بات موتیہا اس کے مردہ ہونے کے, واو اور بسا پھیلا دیا فیہا اس میں یعنی زمین میں, من کلی دابہ ہر طرح کی چوپائے, واو اور تصریف ان گردش کے یعنی کہ بدلنے میں, ریا ہوا کے, واو اور صحاب مسخری بادلوں کے, مسخر جو کہ تابعدار ہے, بین السمائی درمیان آسمان کے اور زمین کے, لآیاتن نشانیاں ہیں, لی کے لیے قوم کے لیے, یاقلون عقل رکھنے والی. انا فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار والفلک التی تجری فی البحر بما ینفع الناس وما انزل اللہ من السماء من ماء فاحیا به الارض بعد موتها وبث فیها من کل دابہ وتصریف الریاح وسحاب المسخر بین السماء والارض لآیات لقوم یعقلون. بے شک کہ آسمانوں اور زمین کے پیدا کرنے اور رات اور دن کے ایک دوسرے کے پیچھے آنے جانے میں, اور کشتیوں کے, جہازوں کے جو دریا میں لوگوں کے فائدے کی چیزیں لے کر رواں ہیں, اور مینا میں یعنی کہ بارش میں جس کو اللہ آسمان سے برساتا ہے اور اس سے زمین کو مرنے کے بعد زندہ یعنی کہ خوش کو دوبارہ تر یعنی کہ سرسبز کر دیتا ہے, اور زمین میں ہر قسم کے جانور پھیلانے میں اور ہواؤں کے چلانے میں اور بادلوں میں جو آسمان اور زمین کے درمیان گرے رہتے ہیں, عقل مندوں کے لیے اللہ کی قدرت کی نشانیاں ہیں. واو اور من سے ناس لوگ میں جو یتخذو ٹھہراتے ہیں یا بناتے ہیں, من سے دون اللہ کے سوا, اندادن معبود, یحبونہم محبت کرتے ہیں, ہم ان سے, جیسا کہ کا مطلب ہے مانے دیا جیسا کہ حب محبت کرنی چاہیے اللہ سے, واو اور الذین وہ لوگ آمنوا جو ایمان لائے, اشد وہ بہت زیادہ سخت ہوتے ہیں حب اللہ کی محبت میں, للہ کے لیے یعنی کہ لام ذلی کا مطلب ہے کے لیے, اللہ کی محبت کے لیے وہ بہت زیادہ سخت ہوتے. واو اور لو کاش یرا دیکھ لیتے الذین وہ لوگ ظلموا جنہوں نے ظلم کیا, اذ یرون جب وہ دیکھیں گے عذاب کو, انا بے شک قوت کہ تمام کی تمام قوت, لام ذلی کا مطلب ہے کے لیے اللہ کے لیے, جمیعاً یعنی کہ تمام کی تمام, واو اور انا بے شک اللہ شدید العذاب شدید عذاب دینے والا ہے. ومن الناس من یتخذ من دون اللہ اندادا یحبونہم کحب اللہ والذین آمنوا اشد حبا للہ ولو یری الذین ظلموا اذ یرون العذاب ان القوۃ للہ جمیعا وان اللہ شدید العذاب. اور وہ لوگ یعنی کہ بعض لوگ ایسے بھی ہیں جو غیر اللہ کو اللہ کا شریک بناتے ہیں اور ان سے اللہ کی ہی سی محبت کرتے ہیں, یعنی کہ اللہ کی سے جیسی محبت کرنی چاہیے ایسی محبت وہ ان سے کرتے ہیں. اور وہ لوگ جو مومن ہیں وہ اللہ تعالیٰ سے بے پناہ محبت, بہت زیادہ محبت کرتے ہیں. اور اے کاش کہ ظالم لوگ جو بات عذاب کے وقت دیکھ لیں گے اب دیکھ لیتے کہ سب طرح کی طاقت اللہ تعالیٰ ہی کو ہے, اور یہ کہ اللہ تعالیٰ سخت عذاب دینے والا ہے. اس جب تبرع بیزار ہوں گے الذین وہ لوگ تبیو جنہوں نے پیروی کی, من سے الذین ان لوگوں کی تبعو پیروی کی, وا اور رو دیکھ لیں گے عذاب کو, وتقت اور ٹوٹ جائیں گے بہم الاسباب ان کے آپس کے تعلقات. اس تبرع الذین تبعو من الذین تبعو ورأوا العذاب وتقطعت بہم الاسباب, یعنی کہ اس دن کفر کے پیشوا لوگ اپنے پیروکاروں سے بیزاری ظاہر کریں گے اور دونوں عذاب الہی کو دیکھ لیں گے اور ان کے آپس کے تعلقات منقطع ہو جائیں گے. واو اور کالا کہیں گے الذین وہ لوگ تبعو جنہوں نے پیروی کی تھی, لو اے کاش انا بے شک لنا ہمارے لیے
कररतुन, फिर दुनिया में जाना हो, लौटाया जाना हो वापस, नतबर्रा, बेजार हो जाए हम भी, मिनहुम, इनसे, कमा, जैसा कि तबर्रउ, ये बेजारे, मिन्ना, हमसे, कजालिका, इसी तरह, युरीहिमुल्लाहु, दिखाएगा अल्लाह, आमालहुम, उनके आमाल, हसरातिन अलैहिम, हसरतें बनाकर, अलैहिम, उनको, वमा हुम, और नहीं है वो, बी खारिजीना, निकलने वाले, मिन से, आग से, वकाल लजीना तबऊ लौ अन्ना लना कररतन फनतबर्रा मिनहुम कमा तबर्रऊ मिन्ना कज़ालिका युरीहिमुल्लाहु आमालहुम हसरातिन अलैहिम वमा हुम बिखारिजीना मिनन नार। और ये हाल देखकर पैरवी करने वाले हसरत से कहेंगे, ए काश हमें फिर दुनिया में जाना नसीब होता कि जिस तरह ये हमसे बेजार हो रहे हैं उसी तरह हम भी इनसे बेजार हों। इसी तरह अल्लाह ताला उनके अमाल उन्हें हसरत बनाकर दिखाएगा और वो दोज़ख से कभी नहीं निकल सकेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। यहाँ हमारी सूरह बकरा की आयत 158 to 167 मुकम्मल तौर पर लफ्ज़ों को पहचान कर मुकम्मल तर्जुमे के साथ हमारी मुकम्मल हुई। अल्लाह ताला से दुआ करती हूँ अल्लाह ताला इस इल्म को हमारे लिए नाफे बना दे, हमें इस काबिल बनाए कि हम अपने वालिदैन के लिए सदका जारिया बने और हमें इस काबिल बनाए कि हम अपनी औलाद को अपने लिए सदका जारिया बना सकें। साथ साथ आपसे दरख्वास्त करूँगी, अगर आप अब तक हमारे चैनल पे नए हैं, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, तो ऐसी ही कुरान क्लासेस बिलतरतीब आप तक पहुंच सके, इसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के बटन को दबाना नहीं भूलेंगे। साथ साथ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और अपने तमाम दोस्तों के साथ आप शेयर भी कर